बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका का नया दाव भी नाकाम हो गया है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई ने सब के कान लाल कर दिए और होश उड़ा दिए। बड़ा ऐलान किया गया है ईरान की जानिब से। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वेनेजुएला पर कब्जे के बाद अब बाकायदा तौर पर मैक्सिको, ब्राज़ील, पेरू और क्यूबा को वार्निंग जारी कर दी है। ईरान के खिलाफ किसी वक्त भी हमले की इस वक्त नाज़रीन प्लानिंग सामने आ रही है। तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी अजीबो गरीब हो गई है कि अमरीका के वेनेजुएला पर कब्जे के बाद, क्योंकि बाकायदा तौर पे अमेरिका ने कहा कि अब वहाँ पे हुकूमत का कंट्रोल हम संभालेंगे। उनके जो सेक्रेटरी स्टेट है मार्को रूबियो, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो सहाफ़ियों ने उनसे एक सवाल पूछा जिसमें उन्होंने कहा कि ये बताएं कि आप किस कानून के तहत वहाँ पे जो है वो हुकूमत करेंगे। तो जिसका जवाब उनके पास कोई भी नहीं था और 2 मरतबा ये क्वेश्चन पूछा गया। अब नाज़रीन, जो बड़ी और अहम तरीन है, टाइम मैगजीन जो है इस वक्त मगरबी मीडिया जो है वो प्रोपेगेंडा बड़े लेवल पर कर रहा है ईरान के खिलाफ। हकायक क्या है, मेरी ग्राउंड पे जो सोर्सेज हैं हमारे, उनसे मेरी बात हुई है और वहाँ पे ईरान के हवाले से जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर फैब्रिकेटेड वीडियोस सामने आ रही, पुरानी वीडियोस को उठा उठा के उसको लगाया जा रहा और इस तरह का तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि वहाँ पे हालात ख़राब हैं और बहुत बड़े लेवल पर मुजाहरे शुरू हो चुके हैं और वहाँ पे हालात जो है वो काबू से बाहर हैं। यहाँ तक नाज़रीन, टाइम मैगजीन ने लिखा कि जो रूस है उसने कहा जी कि हम सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई जो हैं उनको और उनकी फैमिली को जो है वो तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए तैयार है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि टाइम मैगजीन ने कहा जी किसी वक्त भी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई अपनी फैमिली के साथ जो है वो रूस में शिफ्ट हो सकते हैं, क्योंकि मौजूदा जो वहाँ पे मौजूद हुकूमत है और फ़ौज है और हुकूमत के अंदर मिले हुए लोग हैं, इसी तरह से वो बगावत कर सकते हैं मौजूदा निज़ाम के ख़िलाफ़। तो नाज़रीन, आइए ज़रा हम बात करते हैं कि ग्राउंड रियलिटीज़ क्या। कल दिन के टाइम मेरी 2 लोगों से बात हुई है। एक कुछ ज़ायरीन जो वहाँ पे गए हुए उनके साथ, और दूसरा तेहरान के अंदर हमारे एक दोस्त सहाफ़ी हैं उनके साथ बात हुई। उन्होंने कहा कि अभी तक तेहरान के अंदर जहाँ पे मतलब एक चौक है जहाँ पे अमूमन जब मुजाहरे होते हैं जो इस तरह की चीज़ होती है, तो उन्होंने कहा वहाँ पे मैं अभी थोड़ी देर पहले मैं वहाँ पे दोस्तों के साथ बैठा चाय पी रहा था, तो वहाँ पे इस तरह की कोई भी चीज़ जो है वो नहीं है और ये तमाम की तमाम फैब्रिकेटेड वीडियोस जो हैं वो लगा के तो इस तरह की चीज़ें की जा रही हैं। और 2 दिन पहले नाज़रीन, जो उनके जो प्रेसिडेंट है मसूद पज़क्शान जो हैं, उनकी एक वीडियो थी और उसको उन्होंने फैब्रिकेट करके उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए बना के तो उस वीडियो को भी वायरल किया है जिसमें वो कह रहे हैं जी कि सारे लोग जो हैं मौजूदा निज़ाम के ख़िलाफ़ बाहर निकल आए। तो ये भी झूठ पे मबनी है, इस तरह की वीडियो जो है बना के चलाई जा रही हैं। हकीकत ये है नाज़रीन कि आपको कुछ टाइम पहले पता होगा कि जब ईरान और इसराइल के दरमियान जंग हो रही थी, तो इस जंग के दौरान उन्होंने कहा था कि हम सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई जो हैं उनके ठिकाने से वाकिफ़ हैं और हम उन्हें निशाना बनाएंगे। तो नाज़रीन, जुम्मे के दिन जो है वो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई जो हैं वो खुतबा जो है वैसे दिया करते थे यानी अंदर, लेकिन उन्होंने ऐलान किया जी कि वो खुतबा जो है वो एक ओपन एयर जगह है वहाँ पे देंगे और फिर अमूमन वो खुतबा देने के बाद और जुम्मा की नमाज पढ़ाने के बाद वो निकल जाते हैं, लेकिन उसके बाद वो तकरीबन 15 मिनट उसके बाद तक वहाँ पे मौजूद रहे और उन्होंने कहा कि जिसमें हिम्मत है वो आके मुझे जो है वो कत्ल कर दे, वो मेरे ऊपर करे हमला। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि जो ईरान की लीडरशिप है और जो उनका निज़ाम रहबरियत है ये बहुत ज़्यादा मजबूत है और जो ईरान की रिसेंटली वार हुई है उस जंग के बाद जो इस निज़ाम के ख़िलाफ़ थे वो भी इनके हक़ में खड़े हो गए। आप अंदाज़ा लगाएं कि जब कासिम सुलेमानी की बरसी भी 2 दिन पहले थी तो वहाँ पर कम से कम 10 लाख बंदा जो है वो मुख्तलिफ इलाकों से आके उस रैली के अंदर शामिल हुआ। तो ये जो खबरें इस वक्त दी जा रही हैं, सुप्रीम लीडर ने कहा कि हम यहाँ पे मैदान में बैठे
نہ ہم بھاگنے والے ہیں اور نہ ہم بھاگنے والوں میں سے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ پہلے بھی ہم میدان میں موجود تھے اور آج بھی ہیں، اگر ہم یہاں پہ کوئی بھی انہوں نے ایک بڑی واضح چیز انہوں نے اپنے خطاب میں کہی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ میٹر یہ نہیں کرتا کہ ایران رہے یا نہ رہے، میٹر یہ نہیں کرتا کہ ہم رہیں یا نہ رہیں، میٹر یہ کرتا ہے کہ اسلام کا بول بالا رہے اور اسلام رہے۔ جس کے بعد ناظرین پوری جو ایرانی قوم ہے وہ ان کی پشت پہ کھڑی ہے۔ اس لیے یہ جو خبریں دی جا رہی ہیں تو ایران کے سپریم لیڈر نے کہا کہ اگر کوئی اٹیک کرتا ہے تو ہمارے لیڈرز جو ہیں وہ شہید ہوتے ہیں، تو ہم میدان کے اندر اگر جنگ ہوتی ہے میدان کے اندر جو ہے وہ شہادت کو ہم فوقیت دیتے ہیں۔ اور ناظرین یہ ایسا نہیں ہے کہ نظام جو سپریم لیڈر ہے وہ پہلے یہاں پہ آگئے، یہ پہلے جو وار ہوئی تھی عراق کی جو جنگ تھی اس جنگ کے اندر بھی انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا، اور اسی دوران جو ہے ان کا جو ایک ہاتھ ہے وہ بھی کٹ گیا تھا یہ جنگ کے دوران، یہ ایمونیشن جو ہے پھٹنے سے۔ تو یہ جو چیز ہے کہ جی جو خبریں اس وقت میڈیا کے اوپر اور سوشل میڈیا کے اوپر پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم میدان میں بیٹھے ہیں اور ہم جواب دیں گے، اگر کسی میں ہمت ہے تو ایک دفعہ حملہ کر کے دیکھیں، اب تو ہم نے پہلے سے بڑی تیاریاں کر رکھی ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ تو اس طرح معاملات ہو گئے، دوسری جانب چائنا اور روس دو ایسے ملک ہیں ناظرین جو اب چائنا جو ہے وہ بڑی تعداد میں اپنے اتحادیوں کو کھو سکتا ہے، کیونکہ وینزویلا جو ہے وہ رشیا اور چائنا کے اوپر بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا تھا۔ اسی طرح سے میکسیکو ہے، برازیل ہے، کیوبا ہے اور پیرو ہے، یہ تمام کے تمام جو جنوبی امریکہ کے ممالک ہیں یہ ان کے رشیا اور چائنا کے ساتھ کے اوپر بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہے، کولمبیا بھی اس میں شامل ہے۔ تو اب ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وارننگ دی، انہوں نے کہا ہے کہ اگر جنوبی امریکہ میں کسی نے چائنا کو اڈے دیے تو وہ وینزویلا جیسے انجام سے دوچار ہوگا۔ واضح طور پہ انہوں نے کہہ دیجیے ہم قبضہ کریں گے اور قبضہ کر کے تمام نظام جو ہے وہ اپنے انڈر لے آئیں گے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ اور دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ نے کہا ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ڈنمارک جو ہے اس کا جو گرین لینڈ کا علاقہ ہے اس کو قبضے میں لینے کے حوالے سے بھی وارننگ جاری کی ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ ہم نے جب کہا کہ ہم گرین لینڈ جو ہے وہ ہمیں چاہیے ہے کیونکہ رشیا جو ہے وہ رشیا اور چائنا جو ہیں ان کے ساتھ یہ واحد ہماری جو ریاست الاسکا ہے اس کے ساتھ یہ منسلک علاقہ ہے اور ہمیں یہ ہر صورت چاہیے۔ تو اس پر انہوں نے کہا جی کہ جب ہم نے یہ کہا تو انہوں نے جو سیکیورٹی اس کی بڑھائی تو انہوں نے کتے والی جو گاڑی ہے اس کا ایک اضافہ اس میں کر دیا، تو مذاق جو ہے وہ امریکہ کی جانب سے اڑایا گیا۔ اب ناظرین خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ اس وقت امریکہ جو ہے وہ آس پاس کے ممالک کے اوپر اپنی دھاک بٹھائے ہوئے ہے، اور جو جنوبی امریکہ ہے وہاں پہ ایران اور جو چائنا اور رشیا کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ ہے اس کو انہوں نے فار دا ٹائم روک دیا ہے کہ کسی کو بھی اگر کسی نے بھی ہمارے خلاف آنے کی کوشش کی۔ اور دوسرا ناظرین جو چائنا ہے اس نے یہاں پہ بڑی خاموشی جو اختیار کی ہے، وہ اب ان کے اہم ترین اتحادی جو ہیں ان کو یوں سمجھ لیجئے کہ وہ انہیں چھوڑ سکتے ہیں، وہ امریکہ کی طرف اثر و رسوخ کی وجہ سے جا سکتے ہیں۔ باقی رہی بات ایران کی، تو ایران جو ہے وہ خود بذات خود کافی زیادہ مضبوط ہے دفاعی طور پہ، وہ خود جواب دینا جانتے ہیں، وہ چائنا کے اوپر رشیا کے اوپر سے اتنا زیادہ ڈیپینڈ نہیں کرتے ہیں۔ تو پراکسیز بھی ان کی بہت زیادہ مضبوط ہیں امریکہ کے فوجی اڈوں کے ارد گرد، یعنی مڈل ایسٹ کے اندر جہاں پہ اب جیسے لبنان ہے، اس کے بعد لبنان میں کافی حد تک جو ہے وہ اسرائیل کے حملوں کے بعد جو حزب اللہ ہے ان کو انہوں نے دبا لیا ہے۔ لیکن یمن کی ہم بات کریں یا دیگر ایریاز کے اندر بات کریں تو وہاں پہ امریکہ کے فوجی اڈے جو ہیں وہ یقیناً خطرات کی زد میں اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے۔ تو اب ناظرین معاملات جو ہیں وہ کافی زیادہ خراب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، چانسز موجود ضرور ہیں کہ ایران کے اوپر حملہ امریکہ کر سکتا ہے، لیکن اتنا ایزی نہیں ہے۔ اور دوسرا یہ جو کہا جا رہا ہے کہ سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی یہاں سے بھاگ رہے ہیں، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا جی ہم میدان میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہماری تو جستجو ہے، انہوں نے کہا عمر کے اس حصے میں ہم نے جان بچانی نہیں، ہم تو شہادت کی موت جو ہے اس کی آرزو کرتے ہیں، تو ہمیں اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس کی ہمت ہے وہ حملہ کر کے دیکھے اور اس کے بعد پھر اگلے جو کنسیکوینسز ہیں اس کے وہ پھر بھگتنے کے لیے بھی تیار رہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔